अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप आप ठीक होंगे। और आज मैं आपके साथ फ्रॉम एशेस टू फ्लेम्स का नेक्स्ट पार्ट शेयर करने वाली हूँ। हमारी दूसरी वाली स्टोरी एंड हो चुकी है और अब यही स्टोरी होगी। इसके बाद अगर आप लोगों का अच्छा रिस्पॉन्स और साथ रहा तो फिर ही मैं आ लिटिल ट्विंस को स्टार्ट करूँगी, और अगर नहीं तो फिर ये हमारी लास्ट स्टोरी होने वाली है। और हाँ, मुझे बात करनी थी, शायद मैं लाइव आ जाती, लेकिन बस टाइम ही नहीं था। क्या ही कर सकते हैं। और मैंने जब ये स्टोरी स्टार्ट की थी, मैंने तभी बताया था कि ये बिल्कुल भी कॉमेडी स्टोरी नहीं होने वाली। ये एक इमोशनल और सीरियस स्टोरी है जो कि पास्ट में भी जाएगी। इतना सब कुछ बताने के बावजूद भी अगर आप लोगों को इस स्टोरी की समझ नहीं आ रही तो आई एम सॉरी, मैं इसमें कुछ भी नहीं कर सकती। आप लोग फ्री हो, आपका टाइम है, आप जहाँ से चाहें अपनी मर्ज़ी की स्टोरी सुन सकते हो, लेकिन मैं बिल्कुल भी इसको चेंज नहीं करने वाली हूँ। ना ही मैं किसी और चैनल की स्टोरी सुन के उसको कॉपी करने वाली हूँ। मुझे अपना अलग काम रखना है और मुझे किसी को कॉपी करने की कोई ज़रूरत नहीं। और अगर किसी को समझ नहीं आती तो इसमें इतना ज़्यादा कोई टिपिकल साइंस नहीं है जो आप लोग ना समझ सकें। ये बस एक सिंपल सी स्टोरी है और अगर आपको नहीं समझ आ रही तो आप इसे स्किप कर सकते हैं, लेकिन मैं इसमें कोई भी चेंजिंग नहीं करने वाली हूँ। बहुत सारी बातें हो गई, लेट्स स्टार्ट आवर स्टोरी। और अब मैं कोशिश करूँगी इसको मैं सही तरीके से कंटिन्यू करूँ। पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। नहीं पसंद आए तो हेट कमेंट मत करना, स्किप कर देना। लेट्स स्टार्ट। तो तुमने उससे एक रात के लिए शादी की थी? हाँ, ऐसा ही था। तो फिर उसे छोड़ा क्यों नहीं? उसे साथ क्यों लेकर आए? क्यों उसे उसकी ज़िंदगी नहीं जीने दी और क्यों उसकी ज़िंदगी बर्बाद की तुमने? बताओ मुझे। वांग जी जो उससे पूछ रहा था, और फिर उशियान ने उसकी तरफ हैरानी से देखा। तुम्हें क्या उससे ज़्यादा हमदर्दी नहीं हो रही? हाँ, हो रही है। मुझे बुरा लग रहा है उसके लिए। वो एक तो उसके माँ बाप ने उसे बेच डाला एक रात के लिए। चलो, वो तो तुम कह रहे हो तुमने उसे छोड़ दिया, लेकिन कितना ज़्यादा तुमने टॉर्चर किया उसके ऊपर। कभी सोचा है तुमने क्या बीती होगी उसके दिल पे? कैसा फील हुआ होगा इससे? हाँ, सोचा मैंने। तो बताओ मुझे, क्यों नहीं उसे छोड़ दिया? अच्छा लगा था ना मुझे वो, कैसे छोड़ देता उसे? वो शियान जो फिर से वांग जी की बात सुन के जैसे अपने पास्ट में ही चला गया था, और उसे वो सब कुछ फिर से याद आ रहा था। जैन जो उसके साथ था और फिर वो उसके साथ ही लगा सो भी क्या था। उसकी बहनें और वो शियान के दोस्त सोए या नहीं उसे नहीं पता, लेकिन वो तो सो ही गया था और वो बस उसे फील ही कर रहा था। मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ूंगा, कभी भी नहीं छोड़ूंगा। उसने बस आखिरी बार ही सोचा था और उसने आंखें बंद कर ली थी। सुबह के 7 ही बाज रहे थे और उसके कमरे का दरवाज़ा जो बार बार नॉक ही हुए जा रहा था। जैन एकदम से ही उठा था और उसने उसे उठाया था। साहब उठो ना, देखो दरवाज़ा बाज रहा है, मुझे घर जाना है, सुबह हो गई है। हाँ सही है, उठ जाता हूँ मैं। वो जल्दी से उठा था और उसने दरवाज़ा खोला था। सामने चैंग था और साथ में जिन और यिन भी। तुम तीनों, वो कहाँ गई? वो लड़कियों के बारे में पूछ रहा था जो कि रात को वो लेकर आए थे। वो तो चली गई ना, ये नहीं गया? वो जैन को देख रहे थे जो कितने मज़े से आराम से खड़ा था। ये कैसे जाएगा और वो अकेली कैसे चली गई? तुम्हें शायद याद नहीं है, सुबह 5 बजे तक का टाइम था और वो 5 बजे चली गई हैं और तुमने इसे नहीं भेजा। वो कितनी देर तक इसका वेट करती रही, लेकिन वो ज़्यादा देर नहीं रुक सकती थी। हाँ तो मैं इसे अभी भेज दूंगा ना, इसमें इतनी ज़्यादा टेंशन की क्या बात है? मुझे घर जाना है साहब, साहब घर छोड़ के आओ ना। वो कैसे उसका बाजू पकड़ के बार बार हिलाए जा रहा था और वो तीनों से देख ही रहे थे। ये तुमसे ऐसे अटैच क्यों हो रहा है? क्या मतलब है? उसे इनकी बातों पे हैरानी हुई थी। तुम इसे लेकर आए, तुम इसे टॉर्चर कर रहे थे, इसके रोने की आवाज़ें हमारे कमरों तक आ रही थी और उसके बाद भी ये तुम्हारे साथ ऐसे कैसे हो सकता है? नहीं नहीं नहीं, साहब बहुत अच्छे हैं, साहब ने मुझे बिल्कुल नहीं मारा, साहब बहुत अच्छे हैं। उसने जैसे उसके कसीदे पढ़ने शुरू कर दिए थे और वो अब तीनों हैरान ही थे और उशियान जो उन्हें देख ही रहा था। क्या मैं इतना बुरा हूँ जो एक बच्चे के साथ ऐसा करूँगा? तुम लोग तो मुझे बिल्कुल नहीं जानते और देखो तुम लोगों से तो अच्छा ये है, एक रात में मुझे जान गया। हाँ, साहब बहुत अच्छे हैं और साहब कभी भी जैन को ऐसी जगह नहीं भेजेंगे जहाँ पे उसके लिए रहना अच्छा नहीं होगा। क्या बोले जा रहे हो तुम? क्या बोल रहा हूँ मैं? तुम तो अपनी वाइफ को, और मेरा मतलब है एक रात की बीवियों को छोड़ चुके हो ना, लेकिन मैं इसे नहीं छोड़ने वाला।
میں نے ڈیسائیڈ کر لیا ہے، میں اسے اپنی وائف بناؤں گا اور یہ میرے ساتھ رہے گا۔ چلو گے نا زین؟ ہاں، اس نے حیرانی سے اس کی طرف دیکھا تھا، اور وہ تینوں دوست بھی تو ویسے ہی تھے۔ تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے؟ دیکھو ہمدردی اپنی جگہ، لیکن تم اسے لے کے نہیں جا سکتے۔ تمہارے موم ڈیڈ سوسائٹی کوئی بھی اسے ایکسیپٹ نہیں کرے گا تمہارے ساتھ۔ چینگ جو اسے آگے بڑھ کے سمجھانا چاہتا تھا، لیکن وشیان نے اسے روک ہی دیا۔ انہیں کرنا ہوگا، میں نے شادی کی ہے نا۔ تم بھول رہے ہو یہ کون ہے؟ ہاں، اس کا کام کیا ہے، یہ کیوں ہے، یہ اس کی پوری فیملی کیا کام کرتا ہے، تم بھول گئے ہو؟ مجھے یاد ہے، اسی لیے تو میں اسے نہیں بھیج رہا ہوں نا۔ اور تم جانتے ہو چینگ، جس کو میں ایک دفعہ چھو لوں، جو ایک بار میرے قریب آ جائے، وہ بس میرا ہو جاتا ہے، اور جو میرا ہو جاتا ہے پھر وہ اور کسی کا نہیں ہوتا۔ یہ میرا ہے، یہ میری وائف ہے، چاہے ایک رات کے لیے صحیح، لیکن میں اس کا ہسبینڈ تھا نا، آگے بھی رہوں گا، نہیں جانے دوں گا میں اسے۔ وہ شیان ابھی بات کنٹینیو کر ہی رہا تھا کہ ایک دم سے اس کا وہ بوڑھا سا واچ مین آ گیا تھا۔ انکل آپ یہاں اتنی جلدی کیوں آ گئے؟ وہ کتنے سارے لوگ جو ہیں نا وہ یہاں پہ آ رہے ہیں، انہیں پتہ چل گیا ہے۔ کیا پتہ چل گیا ہے؟ ہمارے آنے کا کیا؟ دیکھو ہم انہیں کچھ نہیں دینے والے۔ نہیں، انہیں لگتا ہے کہ آپ یہاں پہ وہ لڑکیاں لے کر آئے ہیں، لیکن یہاں پہ تو کوئی بھی لڑکی نہیں ہے۔ وہ ادھر ادھر دیکھ رہا تھا، اور پھر اسے جیسے سکون ہوا، یہ یہاں پہ کیا کر رہا ہے؟ اس نے زہر سے زین کو پہچان لیا تھا، اور وہ ڈر کے مارے وہ شیان کے پیچھے ہی ہوا۔ اسے میں لے کر آیا ہوں۔ اور گاؤں والوں کو کیا ہی مسئلہ ہے، میں جو مرضی کروں۔ وہ لوگ بہت زیادہ غصے میں، اور پتہ نہیں کس نے ان کو بتا دیا کہ یہ لوگ یہ سب کرتے ہیں، اور انہیں یہ بھی پتہ چل گیا کہ رات کو آپ لوگ کہیں سے لڑکیاں لے کر آئیں، لیکن یہاں پہ تو کوئی لڑکیاں نہیں ہیں۔ صاحب اس لڑکے کو جانے دو، یہ نہ ہو کہ وہ اس کو اور آپ کو دونوں کو مار ڈالیں۔ گاؤں والے بہت زیادہ غصے میں، اور اگر انہیں پتہ چل گیا کہ یہ سب ہو رہا ہے ان کے گاؤں میں، تو وہ تو بالکل بھی کسی کو معاف نہیں کریں گے۔ ویسے ہی گاؤں کی عورتیں بہت زیادہ شک کرتی ہیں اپنے مردوں کے اوپر، اور اگر یہ سب ان کو پتہ چل گیا تو بالکل بھی اچھا نہیں ہوگا۔ صاحب جانے دو اسے۔ وہ واچ مین کچھ زیادہ ہی ڈرا ہوا تھا، اور وہ شیان جو آرام سے کھڑا تھا، اور زین بھی تو ڈر چکا تھا۔ صاحب میرے ماما بابا، وہ میری بہنیں، ان کا کیا ہوگا؟ وہ کتنا زیادہ ہی ڈر گیا تھا، اور تبھی جیسے کتنے سارے لوگ ہی اندر آ گئے تھے۔ میں دیکھ لیتا ہوں ان کو۔ وہ باہر آ گیا تھا، اور اس کے پیچھے اس کے تینوں دوست بھی، اور زین جو کہ اندر ہی تھا۔ کیا ہے؟ کیا لینے آئے ہیں آپ لوگ یہاں پہ؟ یہ کیا ہو رہا ہے؟ آپ کے بابا بہت بڑے زمیندار ہیں، اور یہ حویلی ہم اس کی بہت زیادہ عزت کرتے ہیں، لیکن یہاں یہ سب نہیں ہونے دیں گے۔ اس کاند کو باہر نکالیں یہاں سے، ہم اس کا جینا حرام کر دیں گے، نہیں تو اسے جان سے مار ڈالیں گے۔ گاؤں والے جو بول رہے تھے، اور وشیان جو انہیں پاس دیکھے ہی جا رہا تھا۔ کیا مطلب؟ کون سا گاند ہے یہاں پہ؟ آپ لوگ یہاں پہ رات کو لڑکیاں لے کر آئے، اور شاید ایک لڑکا بھی۔ ہاں، یہ سب نہیں چلے گا ہمارے گاؤں میں۔ ہم ابھی آپ کے بابا کو فون کریں گے، اور ابھی وہ آئیں گے، اور پھر آپ کو لے جائیں گے۔ کیا؟ تم ایسا نہیں کر سکتے۔ اپنے باپ کا نام سن کے وہ اقبال کے لیے ڈر گیا تھا، اور چینگ جو اس کے پاس ہی ہوا۔ ہاں، وہ لڑکا ہے، اس سے کام کے لیے بلایا تھا اس نے، ابھی دے دیتے ہیں نا۔ ہاں، اس میں اتنا زیادہ غصہ کرنے کی کوئی بات نہیں۔ وہ شیان اس لڑکے کو لے آؤ۔ نہیں، وہ نہیں جائے گا۔ میں نے بولا نا اسے لے آؤ۔ کیا تم اس کے چکر میں ہم سب کو مرواؤ گے؟ وہ سارے گاؤں والے کتنے زیادہ غصے میں تھے، اور ان میں سے کتنوں کے ہاتھ میں تو جیسے وہ لمبے سے ڈنڈے بھی تھے۔ ہاں صاحب، ہم آپ کی عزت کرتے ہیں، کیونکہ آپ کے بابا یہاں کے سرپنچ کے دوست ہیں، اور انہوں نے یہاں پہ ہمیں بھیجا ہے۔ اگر آپ نے ہماری بات نہیں مانی تو ہم سچ میں آپ کے بابا کو بتا دیں گے کہ آپ یہاں پہ آ کے کیا کرتوت کرتے آ رہے ہیں۔ پھر یہ ہوگا کہ آپ دیکھیں گے جو آپ کے ساتھ ہو جائے گا، لیکن وہ ہمیں چاہیے۔ ہم یہاں پہ یہ سب گندا کام نہیں ہونے دیں گے۔ اس کے ماں باپ اور اس کی بہنیں پتہ نہیں کہاں چلے گئے، ہم ان کو ڈھونڈ کے آگے، لیکن اس لڑکے کو تو ہم نہیں چھوڑیں گے۔ جو بھی گندا خون ملے گا ہم تو اسے مار ہی ڈالیں گے۔ وہ بھی ایسے ہی ہوگا نا؟ کیا بولے جا رہے ہو تم؟ بس جو مرضی بولیں، تم چپ ہو جاؤ۔ چینگ جو ایک دم سے اندر گیا تھا، اور وہ زین کو لے ہی آیا تھا۔ وہ کتنا زیادہ ڈرا ہوا تھا، اور اس کی آنکھوں میں جیسے خوف ہی تھا۔ مل گیا یہ، چلو لے کے چلتے ہیں اسے۔ وہ ایک دم سے آگے بڑھے تھے، اور ایک نے تو جیسے زین کا ہاتھ پکڑ لیا، اور اس نے کتنے زور سے چیخ ماری تھی، صاحب بچاؤ مجھے، یہ مجھے مار ڈالیں گے، دیکھو یہ مجھے لے کے جا رہے ہیں، مجھے تو گھر جانا ہے، ماں بابا کہاں پہ ہیں؟ تمہارے ماں بابا کہیں جہنم میں، اور تمہاری بہنیں بھی تمہیں بھی وہاں بھیج دیتی ہیں۔ ہاں، گندی اولاد کہیں گے، گندے خون۔ اور صاحب آپ کو شکر گزار ہونا چاہیے کہ آپ کسی بڑے آدمی کے بیٹیاں نہیں، تو آج آپ کا بھی کوئی یہی حال ہونے والا تھا۔ وہ جاتے جاتے بول رہے تھے، اور وہ شیان جو آگے بڑھا، تم اسے لے کے نہیں جا سکتے۔ کیا کرنے والے ہو تم اس کے ساتھ؟ زیادہ کچھ نہیں کریں گے، بس مار ڈالیں گے۔
ये काम करने वालों का तो यही अंजाम होता है ना, जो भी गंदा काम करेगा तो उसे गंदी मौत मिलेगी। वो जैन को बालों से पकड़ के खींच के लेके जा रहे थे और वो बस उस शान की तरफ ही देख रहा था। उसकी आंखों में कितने ज़्यादा आंसू थे और थोड़ी उम्मीद भी कि शायद वो उसे बचा लेगा। कौन सा गंदा काम किया, मैं तो बस इसे लेकर आया था, मुझे थोड़ी हेल्प की ज़रूरत थी। मैंने कहा चलो थोड़ा मेरा मसाज कर देगा और मेरा सर दबा देगा, और तो कुछ भी नहीं। साहब हम कोई दूध पीते बच्चे नज़र आ रहे हैं आपको? और ये लड़का बिल्कुल भी इस काम के लिए नहीं है, और जिस काम के लिए है हमें सब भी पता है। हम इसे अभी मार डालेंगे, इसे ज़मीन में दफन करेंगे और इसे इतने पत्थर मारेंगे जब तक ये मर नहीं चाहता। ये क्या बोले जा रहे हो तुम? वो एकदम से जैसे डर ही गया था और उसके दोस्त उसे पीछे खींच रहे थे। चलो ना उशियान, जाने तो वैसे भी हमने इसके पैसे दिए थे, बस काम खत्म, पैसे खत्म, सब खत्म ना, चलो घर चलेंगे। वो सब बोल रहे थे लेकिन उशियान नहीं रुकेगा, ये कहीं नहीं जाएगा। वो उसके पीछे चल पड़ा था और वो सब जैसे रुकी थे। साहब अपनी हद पार नहीं करो। मैं हद नहीं पार कर रहा हूँ, मैंने कुछ भी गलत नहीं किया और ना इस बच्चे ने किया है, तो तुम मुझसे सज़ा नहीं दे सकते। सुना तुमने, जो भी सज़ा होगी बाद में देखी जाएगी, छोड़ो इसे। उसने जैन को एकदम से खींचा था और वो जैसे उसके गले ही आ लगा। वो कितना ज़्यादा रो रहा था और डर के मारे कांप रहा था। ये मुझे मार डालेंगे, मैं इसीलिए बोलता था मुझे घर छोड़ आओ। अब मैं मर जाऊंगा साहब, सिर्फ आपकी वजह से। आपकी वजह से मेरी जान चली जाएगी। आपको पता है ये कितने बुरा मारते हैं, ये बहुत बुरे से मारते हैं। इसीलिए तो माँ बाबा कभी किसी को बताते नहीं ना, इसलिए तो हम अलग रहते हैं, किसी को पता ना चल जाए। वो आहिस्ता आहिस्ता ही बोल रहा था और वो शियान जो उसे पकड़ के खड़ा ही था, और वो सारे लोग आप एकदम से रुक ही गए थे। इसे हमारे हवाले कर दो साहब। नहीं करूँगा मैं, क्या करूँ मैं, बताओ, मुझे इसको बचाना है। हाँ बचाना है, क्यों बचाना है? मैं इसे लेकर आया था, कोई तो सूरत होगी जो ये बच सके। हाँ, और इसने जब कुछ किया नहीं तो इसे सज़ा क्यों मिले? और रही बात अगर इससे मैंने खरीदा भी है तो मैंने खरीदा है ना, तो फिर सज़ा इसे क्यों? क्योंकि आपको हम सज़ा नहीं दे सकते ना, हाँ आप तो सरपंच के दोस्त के बेटे हो। हाँ यही बात, तो फिर ये सोच के इसे भी छोड़ दो कि ये सरपंच के दोस्त की बीवी है। क्या बोले जा रहे हो साहब? वो एकदम से सब लोग रुके थे। हाँ बीवी है मेरी, शादी किया मैंने इसको, ब्याह के लाया हूँ, अपने साथ रखा है, इसीलिए तो मुझे फिक्र हो रही है इसकी। भला लड़के लड़के की भी शादी होती है क्या? हाँ होती है, बड़े शहरों में होती है, तुम लोगों को नहीं पता तो मेरा क्या कसूर है, मैंने तो की है ना। और देखो, अगर लड़का एक लड़के को सोने के लिए ला सकता है, जो कि तुम बोल रहे हो कि मैं इसको लेकर आया, तो क्या वो उससे शादी नहीं कर सकता? और तुम्हें क्या लगता है, हाँ जब मेरे बाबा को पता चलेगा कि तुमने उनके बेटे और उनके बेटे की बीवी के साथ क्या सलूक किया, तो फिर वो तुम्हारा क्या हाल करेंगे? और वो तो तुम्हारे सरपंच के दोस्त भी है ना। हाँ क्या फिर करोगे तुम लोग? ये नहीं जाएगा, ये मेरी बीवी है, मैंने इससे शादी की यार, अगर इसे किसी ने हाथ लगाने की कोशिश की तो बिल्कुल अच्छा नहीं होगा। सुन लिया तुम लोगों ने? वो बोल रहा था और जैन जो उसके साथ ही लगा था। क्या सबूत है ये आपकी बीवी है? क्या मतलब? मैं इसे लेके आया था तो मैं इसे बीवी बना के लेके आया था ना, पर आपने बोला था कि आप इसे नहीं लेकर आए। मैंने बोला मैं इसे लेकर आया था, मैंने ये बोला कि मैं और कोई लड़कियां लेकर नहीं आया था, और मैंने ये बोला कि क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा थक गया था इसलिए मैं इस लड़के को लेके आया ताकि ये मेरी थोड़ी मदद करे और मेरी हिम्मत करे। इसके घर वाले से नहीं दे रहे थे तो मैंने कहा चलो दे दो, पैसे ले लो, और मैं इसे बीवी बना के ले आया। जैसे आप लोगों का सोच है, जैसे आप लोगों का रवैया है, मुझे यही पता चला कि यहाँ पे पैसे किसी को किसी के साथ नहीं बेचते, तो बस मैंने इससे शादी कर ली और कुछ भी नहीं। और आप देख रहे हो मैंने इसके साथ कुछ भी नहीं किया है, ये बिल्कुल ठीक ठाक है, मैंने इसके साथ कोई भी ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं की है, वो बिल्कुल सही है, और ये मेरी वाइफ है। अगर आप लोग चाहोगे तो मैं इसे सबके सामने भी एक्सेप्ट कर लूँगा, लेकिन इसे मारो नहीं, इसका कोई कसूर नहीं है। और अब तो इसके माँ बाप भी जाने कहाँ चले गए। ऐसा है क्या? वो सब जैसे एक दूसरे की तरफ देख ही रहे थे। हाँ आपका इलाज तो सरपंच साहब ही करेंगे। हो रियली? उससे बिल्कुल भी डर नहीं लगा, और फिर वो सच में उस बड़े से आदमी के पास पहुंच ही गया था, जो ज़रूर उसके बाप का दोस्त ही होगा, लेकिन उसे तो बिल्कुल नहीं पता। देखिए अंकल। अंकल क्या होता है? हाँ जो भी, देखिए
मैं आपको बता रहा हूँ, मैं बस इस लड़के को लेकर आया था क्योंकि मुझे थोड़ी हेल्प की ज़रूरत थी और पता नहीं क्या से क्या हो गया और मुझे इसके घर वालों के सामने बस इससे छोटी सी शादी करनी पड़ी क्योंकि वो नहीं दे रहे थे और यहाँ पे कोई और सर्वेंट मिल नहीं रहा था, तो मैं क्या करता। और आप देखिए कि सब लोग क्या समझ रहे हैं और मुझे और मेरे दोस्तों को तंग कर रहे हैं। तो क्या चाहते हो तुम? मुझे इस लड़के की जान बचानी है, इसे मत मारें, इसे तो मरना होगा ना, ये नहीं मरेगा। सही है, तुम अगर इसे बचाना चाहते हो तो तुम इससे सही से शादी करोगे हमारे सामने। हाँ, कर लूँगा मैं, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन फिर इसको जाने देंगे ना? हाँ बिल्कुल जाने देंगे। वैसे भी जब शादी हो जाएगी तो हमें क्या ही मसला होगा, लेकिन बिना शादी के तो हम ये सब करने नहीं देंगे ना। उन्होंने बोला था और रुशियान ने जैसे हाँ में सर हिलाया। वो जैन की तरफ देख रहा था जो कितना ज़्यादा डरा हुआ था और कितना ज़्यादा हैरान ही था। शादी करोगे मुझसे? उसने उसकी आंखों में देख के पूछा था और जैन कुछ भी नहीं बोला। तुम्हारे पास दो ही रास्ते हैं, मुझसे शादी कर लो, अपनी जान बचा लो, नहीं तो फिर इनकार कर दो और इन लोगों के हाथों मर जाओ। क्या चाहिए तुम्हें, जिंदगी या मौत? और तुम्हारे माँ बाप और तुम्हारी फैमिली, मुझे नहीं पता वो कहाँ गए। क्या करोगे तुम, बता दो। हाँ, मैं या मौत, किसी एक को तो चुनना पड़ेगा ना तुम्हें। वो उसे साइड पे ले गया था और जैन ने जैसे सारी झुका दिया। मैं कर लूँगा। क्या कर लोगे? शादी कर लूँगा, लेकिन फिर घर जाने दोगे ना? हाँ, घर है तुम्हारा जो जाने दूँ। शादी करोगे तो मेरे साथ चल के रहना पड़ेगा मेरे घर में, और तुम फिक्र नहीं करो, मैं तुम्हारे माँ बाप को ढूंढ लूँगा। अभी मेरी बात मान लो, यही तुम्हारे लिए सही है, नहीं तो मैं तुम्हें बचा नहीं पाऊँगा। उसने उसे प्यार से समझाया था और फिर वो मान गया। और फिर सब के बीच में ही तो उसने उसे दोबारा से कबूल किया था और जहन ने भी। शादी हो चुकी थी और उसकी जान भी छूट ही चुकी थी। मैं बाप तुम्हारे को कॉल करूं? नहीं, उन्हें बताने की ज़रूरत नहीं है, प्लीज़ अभी उन्हें कुछ भी नहीं बताइएगा, और ना ही बताएं तो अच्छा है। वैसे भी जो होना था वो हो गया, आपको नहीं पता वो कितने ज़्यादा गुस्से में होते हैं, और वो तो दिल के मरीज़ भी, अगर उन्हें कुछ हो गया तो प्लीज़ उन्हें कुछ नहीं बताइएगा ना, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ। प्लीज़ अंकल, इतना तो कर सकते हो ना आप। मैं बस इस बच्चे की जान बचाना चाहता था और कुछ भी नहीं। आप चाहें तो इसे यहाँ पे रख सकते हैं, लेकिन मेरे पापा को अभी कुछ नहीं बताइएगा। मैं खुद बता दूंगा ना, मैं इसे लेके जा रहा हूँ। प्लीज़ अंकल। और देखिए, अगर आप उनको बताएंगे तो आपकी रेपुटेशन कितनी ज़्यादा ख़राब हो जाएगी। वो क्या सोचेंगे कि आपके गाँव में ये सब कुछ हो रहा है? आपकी इज्जत का जनाजा नहीं निकल जाएगा क्या? मैं तो बस इसको वैसे लेके आया था काम काज के लिए, मुझे क्या पता था कि यहाँ पे ये सब होता है। ऐसे तो फिर सबको पता चल जाएगा कि किस गाँव में क्या कुछ ही होता है, कैसे कैसे लोग हैं और यहाँ के मर्द कैसी कैसी औरतों के पास जाते हैं। आप समझ रहे हैं ना अंकल? हाँ, उसने उन्हें बताया था और फिर वो चुप ही हो गए। सही है, तुम वैसे कुछ ज़्यादा ही चालाक हो। मैंने ऐसा क्या बोल दिया? मैं तो बस अपनी और आपकी इज्जत बचाना चाहता हूँ ना। और वैसे भी अंकल, कुछ लेने के लिए कुछ देना भी तो पड़ता है ना। एक हाथ से लेके दूसरे हाथ से देते हैं ना। हम्म उसने बिना लड़ाई झगड़ा किए बस अपनी जुबान से ही तो सारा मसला हल कर लिया था। उसके दोस्त जो पास मुंह बना के उसे देख रहे थे, वो जैन उसके साथ ही था। अब हम चलते हैं। और बाबा, आप कभी किसी को नहीं बताएंगे जो कुछ यहाँ पे हुआ, और ना ही इस बात का कि मैंने आपको छुट्टी दी। अगर आपको अपनी नौकरी चाहिए तो आप भूल जाएंगे क्या कुछ हुआ और क्या कुछ नहीं। उसने अपने वॉचमैन को समझाया था। मैं बड़े बुजुर्गों की बहुत ज़्यादा इज्जत करता हूँ, लेकिन जब कोई मेरे लिए खतरा बन जाए तो मैं किसी को अपने आके नहीं देखता। मुझे उम्मीद है आप समझ गए होंगे। ये पैसे रख लीजिएगा और आराम कीजिएगा। आप हम यहाँ पे नहीं आएंगे, और मैं फिर बोल रहा हूँ, पापा को कुछ भी बताने की ज़रूरत नहीं है, उसने बोला था। और फिर वो बूढ़ा चौकीदार बस हाँ में सार हिला गया। वो जैन को भी अपने साथ लेके आ गया था और उसने पापा को कॉल ही कर दी। हाँ, इतनी जल्दी आ गए तुम लोग? हाँ जी, पास वो थोड़ा काम था और मैं कुछ दिन के लिए फार्म हाउस में रहूँगा, ऑफिस का कुछ काम ज़्यादा है। आप भी जहाँ भी हों अपनी मीटिंग जल्दी से निपटा के आ जाइए। और हाँ, मैं अपने लिए एक सर्वेंट लेकर आया हूँ, उससे मैं अपने साथ रखने वाला हूँ। फार्म हाउस पे मेरे साथ रहेगा और मेरा काम करेगा। सर्वेंट घर से ले जाओ ना। नहीं, घर से नहीं चाहिए मुझे, जो मुझे चाहिए था मैं ले आया हूँ, मैंने बस बता दिया। आप जब भी सिंगापुर से वापस आएँ तो मैं उसे घर ले आऊँगा। बाय।
اس نے جیسے بات ہی ختم کر دی تھی اور پھر وہ اسے لے کے اپنے فارم ہاؤس پہ ہی چلا گیا تھا۔ سب کچھ ہو گیا تھا، اس کے دوستوں کی بھی جان چھوٹ گئی تھی اور پھر وہ ایسے غائب ہوئے کہ پھر دوبارہ کال ہی نہیں کی۔ چینگ جو پھر 10 دن کے بعد ہی چلا گیا تھا ابراڈ، اور پھر وہ کتنے سالوں کے لیے ہی چلا گیا تھا، اور اب وہ تھا اور زین تھے اس کے فارم ہاؤس میں۔ وہ روز اسے کہتا تھا کہ اسے گھر جانا ہے، اور وہ شیان جو روز اسے ٹالتا تھا وہ دن کو اسے چھوڑ جاتا تھا اور وہ جلدی آفس سے آ جاتا تھا اس کے پاس۔ وہ گھر نہیں گیا اتنے دن کے لیے۔ ماما گھر میں اکیلی ضرور تھی لیکن سرونٹس بھی تو تھے، لیکن وہ زین کو کیسے چھوڑ کے چلا جاتا۔ اس نے اسے وہاں رکھا تھا، اسے چھوٹی چھوٹی چیزیں سکھائی تھیں، واش روم یوز کرنا، نہانا دھونا، ہر چیز جو اس کے لیے ضروری تھی، سب کچھ ہی تو اسے سمجھا دیا تھا نا اس نے۔ اور پھر ایسے ہی وہ اسے ایک دن اپنے گھر بھی لے کے چلا گیا تھا۔ زین اداس ہی تھا، ابھی تک اس کے ماں باپ کا کچھ بھی پتہ نہیں چلا تھا، اور وہ شیان جو اس کے ساتھ ہی تھا وہ اسے بار بار یہی بتاتا تھا، تمہارا ہسبینڈ ہو نا، میری وائف ہو تم، تو ڈرو نہیں۔ وہ گھر کیا ہی کیا تھا، ماما جو اسے دیکھے غصے ہی ہو گئی۔ یہ کیا طریقہ ہے بیبی، ایسے تم اتنے دن گھر سے الگ رہے؟ کچھ نہیں، میں نے بولا تھا نا میں اپنے لیے ہیلپر لے کے آ گیا ہوں۔ کہاں پہ ہے ہیلپر؟ یہ لڑکا؟ وہ اسے دیکھ کے حیران ہوئی تھی۔ ہاں، اور مجھے کیا ہی ہیلپ چاہیے ہوگی، اور یہ میرے ساتھ ہی رہا کرے گا، اور شاید کچھ دن کے لیے، لیکن زیادہ نہیں، اور اس کے ماں باپ میں سے کوئی آ جائے گا جو کہ اسے لے جائے گا، لیکن ابھی یہ میرے پاس ہی رہے گا۔ جو میرے ساتھ والا روم ہے نا اسے خالی کروا دیجیے گا، یہ وہاں پہ رہے گا۔ 7 کوارٹر میں کیوں نہیں؟ کیونکہ اسے میں لایا ہوں، مجھے اس کی ضرورت ہے، اس لیے ماما۔ اور آپ کب سے اتنی زیادہ شکی ہو گئی؟ مجھے کوئی بھی شک نہیں ہو رہا، لیکن یہ ایسے نوکروں کے والا حلیہ بنا کے میرے گھر میں نہیں رہے گا۔ میں ایسے انسانوں والا حلیہ کروا دوں گا، لیکن یہ یہاں پہ ہی رہے گا۔ سن رہی ہیں ماما آپ؟ اور مجھے مزید آرگیو کرنے کی ضرورت نہیں ہے، میں پہلے بہت زیادہ تھکا ہوا ہوں۔ زین چلو میرے ساتھ۔ وہ اس کا ہاتھ پکڑ کے اسے اندر ہی کھینچ کے لے کے آیا تھا، اور ماما جو پاس دیکھتی رہ گئی تھیں۔ ہاں زین؟ وہ اسے اندر لے آیا تھا اور اس نے دروازہ کھٹاک سے بند ہی کر دیا۔ صاحب وہ بڑی میم صاحب تو ناراض ہو گئی نا؟ ہونے دو، ہو جائیں گی صحیح، وہ ایسے ہی کرتی رہتی ہیں، ماں ہے نا، تمہیں پتہ ہے نا ایسے غصہ کرتی ہیں مائیں۔ تمہاری ماں بھی تو کتنا زیادہ غصہ کرتی ہے۔ ہاں میری ماں تو مارتی بھی ہے، آپ کی تو نہیں مارتی۔ ہاں یہی تو فرق ہے نا، اس لیے میں تمہیں یہاں لے کر آیا، کیونکہ میری ماں مارتی نہیں ہے اور تمہاری ماں مارتی تھی، اس لیے ہی تو جو مارے ہمیں اس سے دور چلے جانا چاہیے۔ ہاں بالکل، جو بھی ہمیں مارے، جو ہمیں تنگ کرے، جو ہمارے ساتھ برا کرے، ہمیں اس سے دور چلے جانا چاہیے، ماں باپ سے بھی۔ ہاں ماں باپ سے بھی۔ وہ شیان کتنے سیریسلی ہو گیا اور کتنا ہی بے دردی سے بولا تھا، اور زین پھر چپ ہی ہو گیا۔ کچھ دن کے لیے رک جا اور پھر میں تمہیں لے کے جاؤں گا، ہاں سنڈے والے دن۔ کون سے انڈے؟ ارے انڈے نہیں بولا میں نے بولا سنڈے کو نا میں تمہیں لے کے جاؤں گا، تمہارا کی حلیہ صحیح کرواؤں گا۔ کیا ہوا مجھے؟ صحیح نہیں ہوں؟ نہیں بالکل صحیح نہیں ہو تم۔ ہاں یہ دیکھو ایسے کیا لڑکوں کے بال ہوتے ہیں، بالکل اچھے نہیں لگ رہے، اور تمہیں میں نئے کپڑے بھی لے کے دوں گا، اور نئے جوتے بھی، اور بہت ساری چیزیں بھی ہیں۔ سچ میں؟ پھر میں گھر چلا جاؤں گا؟ ہاں گھر بولا تو ہے، تمہارے ماں باپ کو ڈھونڈ رہا ہوں، مل جائیں گے تو تمہیں گھر بھیج دوں گا۔ اور میں نے کتنی دفعہ بولا ہے تم سے، تم کیوں بھول جاتے ہو کہ تم آپ میری بیوی ہو، اور جہاں پہ میں رہوں گا وہاں پہ تم رہو گے، لیکن میں تو آپ کا نوکر ہوں نا۔ ہاں وہ باقی صاحب کے لیے، تو پھر بیوی کیس کے لیے ہوں، میرے لیے تو آپ نے تو بتایا میں نوکر ہوں۔ ارے بیوی ہو تم، وہ بعض ماں ہے نا وہ تھوڑا غصہ کر جاتی ہے میری، اور دیکھنا بہت جلدی نا میں ان کو بتا دوں گا۔ ہاں تم ڈرنا نہیں اور کسی کو بتانا نہیں، بس آپ کے سامنے تم یہی کہنا کہ تم یہاں پہ کام کرنے آئے ہو میرے ساتھ۔ اتنا تو کرو کہ نا، کیا میں نے تمہاری جان نہیں بچائی؟ تم میرے لیے اتنا نہیں کر سکتے؟ کتنے برے ہو تم زین۔ اس نے ایک دم کتنی معصوم سی شکل بنا کے بولا تھا، اور زین بیچارہ ہوتی شرمندہ ہو گیا۔ ہاں صاحب کتنے اچھے ہیں، اسے اپنے ساتھ رکھا، اپنے ساتھ سلاتے ہیں، کھلاتے ہیں، پلاتے ہیں، وہ جو اتنا بڑا سا تالاب تھا اس میں نہانے بھی دیتے ہیں، کتنا کچھ سکھایا، یہاں تک لے کر آئے، اور ابھی مارا بھی نہیں، کچھ غلط بھی نہیں کیا، اور وہ کیا ان کی اتنی سی بات نہیں مان سکتا؟
उसे एकदम से अफसोस ही हुआ था। माफ़ कीजिएगा साहब, मैं अब ऐसा नहीं बोलूँगा। आप बहुत अच्छे हो, मुझे बहुत अच्छे लगते हो, उसने एकदम से बोला था। वो शियान जो उसकी तरफ देख ही रहा था। मैं तुम्हें अच्छा लगता हूँ। उसने उसे अपने करीब किया था। जैन की आंखें जो कि है वहीं झुक गईं। उसे नहीं पता था क्यों। हाँ हाँ हाँ, अच्छे लगते हो ना। ओह, क्या अच्छा लगता है तुम्हें, बताओ मुझे। वो उसे अपने और ही करीब काट चुका था और उसकी गर्म गर्म सांसें जहाँ उसके फेस से टकरा ही रही थीं। हाँ, आप बहुत अच्छे हो, मेरा ख्याल रखते हो, मेरी जान बचाई, और आप बहुत प्यारे हो। उसे और कुछ नहीं आया तो उसने यही बोल दिया और वो शियान को एकदम से ज़ोर से हंसी आई। हो प्यारा, देखो ऐसे मर्दों को प्यारा नहीं कहते, उन्हें हैंडसम बोलते हैं। तुम मुझे हैंडसम बोल सकते हो। क्या सम सम? उसे कुछ भी समझ नहीं आया। अरे सम सम नहीं, हैंडसम होता है ना। वो नहीं बोलना आता मुझे। प्यारा भी तो बोल सकता हूँ ना। अरे प्यारे तो तुम हो ना, तो क्या मैं सम सम नहीं हूँ? हाँ, आपने बोला लड़कों को प्यारा नहीं बोलते, उन्हें सम सम बोलते हैं। अरे मेरे बाप, देखो लड़के और लड़के में फ़र्क होता है। देखो जैसे तुम हो ना, तो तुम क्या हो, तुम एक बीवी हो, तो बीवी को प्यारा बोल सकते हैं। लेकिन क्या जो बीवी का हस्बैंड होता है उसको प्यारा बोलते हैं क्या? क्या तुम्हारी माँ ने कभी तुम्हारे बाप को बोला कि वो प्यारा है? नहीं, वो तो हर वक्त पास उसे गालियाँ ही देती रहती है। हाँ तो फिर मैं भी गालियाँ दूँ आपको? हो, ऐसा करने को किसने बोला तुम्हें? आपने तो बोला है जैसे बीवियाँ करती हैं वैसे करना चाहिए। हाँ, तो तुम अभी सबके सामने बीवी नहीं बने ना। वो देखो तुम्हारी माँ गलत करती है, कभी भी अपने हस्बैंड को गाली नहीं देनी चाहिए। तो वो भी तो लड़ाई करते हैं ना, तो मैं तुमसे कर रहा हूँ क्या? पर आप बहस तो कर रहे हो, मैंने नहीं शुरू की। तो आप बोल तो रहे हो। अच्छा चुप हो जाओ, मेरा सर दर्द कर रहा है, प्लीज़ चुप हो जाओ तुम। उसने सच में ही अपना सर पकड़ लिया था। हाँ, उसे वो अच्छा लगता है, उसे प्यारा लगता है, वो उसके करीब भी आना चाहता है, लेकिन उसकी ये बातें, उसका ये आर्गूमेंट, उसकी ये बार बार सवाल पूछने की आदत उसे चिढ़ा देती है। वो उससे तंग आ जाता है। क्या करूँ मैं इसका? उसे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। और फिर 2 दिन के बाद पापा भी तो आ ही गए थे। वो भी जैन को देख के थोड़ा नाराज़ और हैरान हुए थे, लेकिन उसने बोल दिया था वो और कोई नहीं काम करवाता, बस थोड़ा अपना पर्सनल काम, और वो बाकी सब के साथ कंफर्टेबल नहीं है जितना वो इस लड़के के साथ है। और फिर पापा कुछ भी नहीं बोले। शादी के बारे में क्या सोचा तुमने उशियान? सुबह ब्रेकफास्ट की टेबल पे पापा ने एकदम से सवाल किया था और सैन जो उसके पास ही खड़ा था, वो शियान ने देखा था कैसे उसके हाथ ही कांपे थे। और ऐसा क्यों ही हुआ था? क्या हुआ पापा, कर लूँगा शादी, अभी इतनी भी क्या जल्दी है? उसने नॉर्मली जवाब दिया था और मामा जो उसे घूर के ही देखने लगी। कर लूँगा? तुम्हारे सारे दोस्त, हाँ और तो और जिनकी भी शादी होने वाली है, वो जैंग वो बाहर चला गया और देखना वो भी शादी करके आएगा, और तुम अभी तक यहाँ के यहाँ ही हो। तो मैं भी चला जाऊँ क्या? नहीं शादी करनी ना अभी मुझे, मैं बस ऐसे ही रहना चाहता हूँ, मुझसे नहीं जिम्मेदारी उठाई जाती, ना मुझे बीवियाँ पसंद है और ना ही बच्चे, फिलहाल तो बिल्कुल नहीं। उसने बोला था और उसके माँ बाप जो एक पल के लिए भी चुप नहीं हुए। लेकिन हमें तो चाहिए ना, तुम्हारी बीवी, तुम्हारे बच्चे, तुम हमारी इकलौती औलाद, और हम चाहते हैं कि तुम खुश रहो। हाँ तो मैं खुश तो हूँ, देखे ना मुझे खुश। उसने स्माइल करके उन दोनों को दिखाया था और वो बस उसकी ऐसे ढिठाई पे हैरान ही हुए थे। तुम इतने ढीठ क्यों हो हुशियान? देखें पापा, आई एम सॉरी, लेकिन मैं अभी शादी नहीं करना चाहता, और जब मैंने करनी होगी मैं आपको बता दूंगा। और मैंने कितनी दफ़ा आपसे बोला है, प्लीज़ मुझे फोर्स मत किया करो। और तुम जूस क्यों नहीं डाल रहे हो? हाँ, देख नहीं रही मैं खाना खा रहा हूँ? उसने जैन को डांट के बोला था और उसने जल्दी जल्दी तो उसके गिलास में जूस डाला था। माफ़ कीजिएगा साहब, उस बच्चे को क्यों डांटे जा रहे हो? हमसे बात करो ना। मैं उस बच्चे को डांटूंगा क्योंकि मैं उसे लेकर आया हूँ, उसका मालिक हूँ मैं। हाँ, तो हम भी तुम्हारे माँ बाप हैं, इंसान बनो तुम। और क्या क्या समझे हम तुम्हारे इनकार से? क्या जो लोग तुम्हारे बारे में कहते हैं वो समझ लें? क्या कहते हैं लोग, मुझे नहीं पता क्या कहते हैं। वो तुम्हारा फ्रेंड, वो उसका बड़ा भाई, वो क्या बोल रहा था कल मुझे? उसने मुझे बोला कि आपका बेटा वो एक गे है, इसलिए वो शादी नहीं करना चाहता। हाँ तो उसे क्या पता, वो क्या मेरे साथ सो के गया जो उसे पता होगा कि मैं गे हूँ या नहीं हूँ? मुझे नहीं पता कोई क्या बोलता और क्या नहीं। और क्या हो गया अगर मैं सच में गे हूँ तो?
आप मुझे घर से निकाल देंगे क्या, या ज़बरदस्ती मेरी शादी करवा देंगे और किसी की ज़िंदगी पर बात कर देंगे। वो एकदम से बोला था और मामा पापा का गुस्सा जो आप आसमान से ऊपर था। ऐसा कभी नहीं हो सकता, मेरा एक ही बेटा और वो नॉर्मल होगा, सुना तुमने, और वो गे नहीं हो सकता। और अगर तुम गे हुए भी ना, मैं बता रहा हूँ, मैं तुम्हारे हाथों से, अपने इन्हीं हाथों से जान ले लूँगा। मैं ये जिल्लत बिल्कुल बर्दाश्त नहीं कर सकता। मैं तुम्हारी शादी किसी लड़के से नहीं कर सकता। हाँ तो मैं क्या करूँ फिर? अगर यही सच है तो सही है, मैं फिर कबूल करता हूँ मैं गे हूँ। मैं किसी लड़की से शादी नहीं करूँगा। और हाँ, अगर आपको कोई ऐसा लड़का मिलता है जो कि मुझे बच्चे दे सके तो उससे मेरी शादी करवा दीजिएगा। हाँ, ये सुनना था आपको, अब मार डाले। उसने एकदम से वो फोक और स्पून जैसे टेबल पे पढ़ा था और अपने रूम में चला गया। और मामा पापा के चेहरे जो धुआं धुआं हो रहे थे और जैन उसके पीछे ही भागा था। मेरा कोट कहाँ है, मुझे दो, मैं लेट हो रहा हूँ। हाँ हाँ, ये लेना साहब। उसने जल्दी से उसका कोट दिया था और साथ में उसका बैग भी, उसका लैपटॉप भी, सब कुछ ही। तो साहब, क्या मैं भी गाय हूँ? क्या मतलब? वो कितना ज़्यादा इरिटेट हो चुका था और उसका सवाल जैसे उसे और ही चढ़ा गया। इसीलिए तो साहब मुझे मारना चाहते हैं ना। और देखें, आपके बाबा ने बोला क्योंकि आप एक गाय हो तो वो आपको मार डालेंगे। वो कितना ज़्यादा दुखी होकर बोल रहा था और विशियान को फिर से हंसी आई। गाय नहीं बोला, गे बोला है। वो एक ही तो होता है ना, गाय और गे। और गाय, गाय को ही तो मार देते हैं ना। लेकिन आप तो इंसान हो, आपकी तो दो टांगे हैं और मैं भी तो इंसान हूँ, मेरी भी दो टांगे हैं। हमारी तो पूंछ भी नहीं है, हम तो घास भी नहीं खाते और हम तो सही से बातें भी करते हैं, तो हम गाय कैसे हो गए? ओह सैन, देखो वो गाय नहीं, वो गे होता है। और गे गे हाँ, देखो हम लड़के ही हैं, लेकिन जो गे होते हैं ना, उन्हें लड़कियों में कोई भी इंटरेस्ट नहीं होता। क्या फर्स्ट नहीं होता? अरे मतलब उन्हें लड़कियां अच्छी नहीं लगती, लेकिन मुझे तो अच्छी लगती हैं। कौन अच्छा लगता है तुम्हें? उसने एकदम से उसे आंखें दिखा के पूछा था। और जैन जो डारी क्या, मेरी माँ और मेरी बहनें, वो सब लड़कियां ही तो हैं और मुझे वो अच्छी लगती हैं। हाँ, उनके अलावा कोई अच्छा लगता है तुम्हें? नहीं, और तो कोई नहीं है। तुम्हारी कोई दोस्त है? गांव में तुम किसी के साथ खेलते थे कभी? नहीं नहीं, मेरी कोई दोस्त नहीं है। मुझे तो नहीं अच्छी लगती हूँ गंदी सन्नी सी लड़कियाँ, जब देखो लड़ाई करती रहती हैं। हाँ बिल्कुल, ऐसा ही है। देखो मुझे भी लड़कियाँ नहीं पसंद हैं और इसी वजह से हम गए हैं, क्योंकि हमें लड़कियाँ नहीं पसंद, हमें लड़के पसंद हैं। जैसे मैं तुम्हें अच्छा लगता हूँ वैसे तुम मुझे अच्छे लगते हो। तो बस क्योंकि हम एक दूसरे को अच्छे लगते हैं इसलिए हम लोगों को अच्छे नहीं लगते। हाँ, इसलिए वो हमें गाय बोलते हैं। गाय नहीं, गे। तो अब आपका क्या होगा? आपके पापा आपको मार डालेंगे क्या? नहीं मारेंगे, प्यार करते हैं मुझसे। और देखा तुमने, गुस्से से बात की तो बस मुझे भी गुस्सा आ गया। उन्हीं का बेटा हूँ ना, तो बस उन्हीं की तरह हूँ। और तुम टेंशन नहीं लो, तुम्हें कोई कुछ नहीं बोलेगा और ना ही मुझे। मैं नहीं चाहता आपको कुछ हो साहब। अगर आपको कुछ हो गया तो मैं भी तो मर जाऊंगा ना। उसने एकदम से उसका हाथ पकड़ के बोला था। और वो शियान जो जाते जाते रुकी, क्या प्यार करते हो मुझसे? हाँ, वो क्या होता है साहब? प्यार यानी कि मैं तुम्हें अच्छा लगता हूँ, तुम नहीं चाहते मुझे कुछ हो, तुम्हें मेरी फिक्र रहती है, तो वो प्यार ही तो होता है ना। हाँ शायद, पता नहीं, लेकिन मैं चाहता हूँ आपको कभी भी कुछ नहीं हो। कोई आपको डांटे नहीं, कोई आपको मारे नहीं, कोई आपको बुरा भला नहीं बोले। मुझे आप अच्छे लगते हो ना साहब, क्योंकि आप बहुत अच्छे हो। आपने मुझे मारा नहीं, मेरी जान बचाई। ओ, मैं इतना भी अच्छा नहीं हूँ सैन। मैं एक इंसान हूँ और कोई भी इंसान फरिश्ता नहीं होता। सब में कुछ ना कुछ बुराई होती है, होती होगी, मुझे नहीं पता, लेकिन मैंने जो देखा मैं तो वही देख के बोल रहा हूँ ना साहब। अच्छी बात है, शुक्रिया तुम्हारा मुझसे प्यार करने का। अपने ही माँ पापा को मना लें, वो आपसे प्यार करते हैं इसीलिए तो वो आपके लिए परेशान होते हैं ना। आप उनको बोल देना कि आप एक गाय से शादी कर लोगे। कौन सी गाय से? मुझसे और किससे? मैं भी तो गाय हूँ ना और आप एक गाय हो, तो हम दोनों, क्या आपने बोला नहीं था हम तो मियाँ बीवी हैं? तो उनको बता दो ना, फिर वो आपको नहीं बोलेंगे। वो कितनी मासूमियत से बोला था और हुशियान के होंठों पे स्फीरी स्माइल आई थी। हाँ सही है, सही है, बता देता हूँ मैं उन्हें कि मेरे पास एक ऑलरेडी गाय है। और
وہ غائب بچے بھی دے سکتی ہے، بول دوں کیا؟ وہ اس کے گال کھینچ کے بولا تھا اور زین کو کچھ بھی سمجھ نہیں آئی۔ لیکن میں تو لڑکا ہوں، میں بچے کیسے دوں گا؟ پھر وہ تمہیں پتا ہو، میں کیا کروں؟ میں تو جا کے بولنے والا ہوں۔ نہیں نہیں، ایسے تو نہیں بولیے گا، میں ایسے ہی بولنے والا ہوں۔ تم آرام کرو، ہاں اپنے کمرے میں چلے جاؤ اور سو جانا، شام تک تم سو سکتے اور پھر تمہیں رات کو میرے پاس آنا ہے۔ اور میں پھر سے بتا رہا ہوں، کسی کو بتانے کی کوئی ضرورت نہیں۔ وہ زین کو وہیں چھوڑ کے باہر آ گیا تھا اور پھر اس نے ماما پاپا سے سوری بھی کر لی تھی۔ ہم سوری ماما پاپا، میں بس غصہ ہو گیا تھا، ایسا کچھ نہیں ہے۔ اور ویسے بھی اگر ایسا ہے بھی تو آپ کسی کو ڈھونڈ لینا پلیز۔ وہ ماما کے گلے میں بازو ڈال کے بولا تھا کتنے لاڈ سے۔ کس کو ڈھونڈیں؟ تم نے بولا تمہیں لڑکی سے شادی نہیں کرنی، ہاں تو کسی لڑکے کو ڈھونڈ لیں، کسی ایسے کو جو کہ ماں بن سکے۔ بھلا ایسے بھی لڑکے ہوتے ہیں کیا؟ ہوتے ہوں گے نا، مجھے کیا پتا۔ اور ویسے بھی کہتے ہیں نا، ڈھونڈنے سے تو کچھ جاتا ہے، تو آپ کو ایک لڑکا نہیں ملے گا کیا؟ اور آپ نہیں چاہتی میرے بچے ہوں تو پھر آپ کو کسی کا ایسا بچہ ڈھونڈنا پڑے گا جو کہ مجھے بچے دے سکے، کیونکہ میں تو کسی لڑکی کے قریب نہیں جانے والا نا۔ آپ لوگ مجھ سے پیار کرتے ہیں کہ میرے جینڈر سے، اور میں ایک مرد ہوں، میں کسی کی وائف تو نہیں بن رہا نا، کسی کو وائف بناؤں گا ہی نا۔ لیکن موم ڈیڈ، میں کسی لڑکی سے شادی کر کے اس کی زندگی نہیں برباد کر سکتا۔ جب میں کسی کو پیار نہیں دے سکتا تو میں اس کی زندگی کیوں برباد کروں؟ آپ سمجھ کیوں نہیں رہے ہیں؟ میں ایسا نہیں ہوں، میں جان بوجھ کے تو ایسا نہیں بنا، یہ میرے اندر ہے اور میں اپنے آپ کو بدل نہیں سکتا۔ پلیز سمجھیں، میرے لیے پیار کرتے ہیں نا آپ مجھ سے، اور جس سے پیار کیا جاتا ہے اس کے لیے تو سب کچھ کیا جاتا ہے نا۔ اس نے جیسے زین کی بولی ہوئی بات ہی سوچ کے دہرائی تھی اور ماما پاپا چپ ہی ہو گئے۔ ٹھیک ہے، کرتے ہیں کچھ۔ وہ چپ چاپ آفس چلا گیا تھا اور ایسے ہی تو زین کو پورا 1 مہینہ ہو گیا تھا اس کے ساتھ، لیکن ابھی تک اس سے دور ہی تھا۔ وہ اس کے ماں باپ کو ڈھونڈ رہا تھا، لیکن ابھی تک ان کا کوئی بھی پتہ نہیں چلا تھا۔ اور ایسے ہی ایک دن صبح اس نے بس غصے میں زین کو ڈانٹ ہی دیا تھا، اور وہ پھر بیٹھ کے رونا ہی شروع ہو گیا۔ وہی بات جو اسے کبھی بھی سمجھ نہیں آتی تھی، اور وہ شیان جو بھی سر پکڑ کے بیٹھا ہی ہوا تھا۔ میری بات سن لو، میں نے کتنی دفعہ بولا ایسے الٹے پلٹے الفاظ مت بولا کرو۔ کیا بولا میں نے یہی بولا نا کہ مجھ سے وہ ڈنڈے نہیں بنتے۔ ارے کون سے ڈنڈے؟ میں نے تمہیں بول دیا تھا، میں نے پاس یہی بولا تھا کہ جاؤ میرے لیے انڈا لے کر آ جاؤ، اور تم کیا کرنے چلے گئے تھے؟ تمہیں کس نے بولا تھا باہر چلے جاؤ اور باہر سے جا کے لکڑیاں اٹھا کے لے کر آؤ؟ ہاں کیوں تم نے وہ سارے پلانٹس توڑ ڈالے؟ آپ نے تو بولا تھا ڈنڈے، میں نے انڈے بولا تھا، دفعہ ہو جاؤ یہاں سے۔ اس نے کتنے غصے سے بولا تھا، زین جو بیٹھ کے رونے لگا۔ ہاں میں آپ جتنا پڑھا لکھا نہیں ہوں، میرے جتنا؟ اس نے اسے حیرانی سے دیکھا تھا۔ تم تھوڑے سے بھی پڑھے لکھے نہیں ہو، میرے جتنا تو دور کی بات ہے۔ ہاں تو میں پڑھا لکھا نہیں ہوں تو مجھے کیا پتا؟ تمہیں اتنا بھی نہیں پتا کہ انڈے اور ڈنڈے میں کیا فرق ہے؟ لیکن میں نے تو ڈنڈے ہی سنا تھا نا۔ وہ ابھی تک اپنی بات پہ قائم تھا، اور پھر وہ شیان جو بس چپ چاپ بیٹھ ہی گیا۔ اب یہ سب باہر رکھ کے آؤ، اس سے پہلے کہ ماما یا پاپا میں سے کوئی دیکھ لے۔ ہاں رکھ کے آتا ہوں نا۔ اس نے ایک دم سے اٹھایا تھا اور جیسے وہ بیٹھ ہی گیا، اس کے پیٹ میں درد ہو رہا تھا، اور وہ شیان جو اس کے پاس ہی آیا۔ کیا ہوا تمہیں؟ ہاں مجھے بہت زیادہ درد ہو رہا ہے صاحب، مجھ سے نہیں ہو رہا۔ وہ رونا ہی شروع ہو گیا تھا، اور اس کا ہاتھ جو اپنے پیٹ پہ ہی تھا۔ چلو کوئی بات نہیں، ہاں رو تو نہیں، میں تمہیں ڈاکٹر کے پاس لے کے چلتا ہوں۔ تمہیں کسی نے کچھ بولا؟ کسی نے مارا تو نہیں تمہیں؟ ہاں تمہیں کچھ لگا کیا؟ نہیں میں تو بس وہ یہ سارے ڈنڈے توڑ کے لا رہا تھا، مجھے بس ابھی پیٹ میں درد ہو رہا ہے، مجھے نہیں پتا کیا ہوا۔ وہ روتے روتے بولا تھا، اور وہ شیان جو اسے اپنے ساتھ ہی لے کے جا رہا تھا۔ پھر ابھی اسے آفس بھی جانا تھا، اور ماما جو اسے دیکھ کے حیران ہی ہوئی۔ اسے کیا ہوا؟ اس نے زین کو ایسے ہی اٹھا رکھا تھا کسی بچے کی طرح۔ اس کی طبیعت صحیح نہیں ہے، میں اسے ڈاکٹر کے پاس لے کے جا رہا ہوں، ابھی آ جاؤں گا۔ اور پلیز وہ انکل کو بولیے گا میرا بریک فاسٹ ریڈی کر دیں، اور زین کا بھی۔ وہ بس بول کے رکا نہیں، اور خود ہی ڈرائیو کر کے اسے ہاسپٹل لے کے گیا تھا، اور ڈاکٹر جو اسے چیک ہی کر رہا تھا۔ وہ حیران ہو رہا تھا، اور وہ شیان جو کہ اس کی حیرانی پہ بھی حیران ہی ہو رہا تھا۔ کیا ہوا اسے؟ یہ کون ہے؟ یہ ایک لڑکا، اور کیا ہے؟ آپ کا کون ہے؟ میرا، ہاں سرونٹ ہے میرا، اس نے بولا تھا، اور زین نے کیسے اسے دیکھا تھا، اور پھر اس نے اپنے منہ پہ انگلی رکھ کے اسے چپ رہنے کا اشارہ کیا۔ کیا آپ جانتے ہیں آپ کا سرونٹ وہ اسپیشل ہے؟
کیوں؟ کیا ہوا اسے؟ وہ بالکل ٹھیک ٹھاک ہے، وہ تو اسپیشل نہیں ہے، وہ اسپیشل ہی ہے۔ اس کے اندر ایک وارم ہے، بالکل کسی لڑکی کی طرح، لیکن وہ ایسے لگتا ہے جیسے اسے کچھ بھی سمجھ نہیں آئے، جیسے ہی اس کے پاس شروع میں نہیں تھی لیکن بعد میں ہوگی۔ مجھے نہیں پتا ڈاکٹر صاحب آپ کیا بولے جا رہے ہیں، پلیز کلیئر کر کے بتائیں نا مجھے۔ آپ کا سرونٹ اس کے اندر پتہ نہیں کہاں سے وارم ہے، اور یہ وارم بالکل الگ ہے باقی صاحب سے۔ میں نے اور بھی کچھ اسپیشل لوگوں کو دیکھا ہے، لیکن ان کے پاس تو باقی آرگنز بھی ہوتے ہیں فیمیل کے جیسے۔ ایسے لوگوں کو بھی دیکھا ہے جن کے پاس دو جینڈر ہوتے ہیں، لیکن اس کے پاس ایک ہی جینڈر ہے۔ یہ باڈی سے بالکل ایک لڑکا ہے، لیکن اس کے اندر ایک وارم ہے۔ وہ کیوں ہوگی، کیسے ہوگی، مجھے تو کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔ ڈاکٹر جو کہ حیران تھا اور پریشان بھی، اور وہ شیان بھی حیران ہوا۔ لیکن اس کے پاس وارم، اگر سچ میں اس کے پاس وارم ہے تو اسے تو لڑکیوں جیسا ہونا چاہیے، اس کی باڈی لڑکیوں جیسی ہونی چاہیے، یا پھر اس کے پاس وہ سب کچھ ہونا چاہیے، یا کوئی ایسی پرابلم جس کی وجہ سے پتہ چل جائے کہ یہ لڑکی ہے یا لڑکا۔ یہ ایک لڑکا ہے اور اس میں کوئی بھی شک نہیں، لیکن اس کے اندر ایک وارم ہے۔ یہ بچے پیدا کر سکتا ہے، لیکن کہاں سے؟ یہ کبھی انہیں فیڈ نہیں کروا سکتا۔ یہ ایک لڑکا ہے لیکن اس کے اندر کوئی بھی سپرمز نہیں ہے۔ یہ پورا کا پورا لڑکا ہے لیکن ایک وارم کے ساتھ، ایسا کیسے ہی ہو سکتا ہے؟ اس میں کوئی تو اور آرگن ہونا چاہیے، اس کے پاس دوسرا جینڈر ہونا چاہیے، لیکن نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ ڈاکٹر جو کچھ بھی سمجھ نہیں پا رہا تھا، اور اس نے شاید ایسا کیس پہلی بار ہی دیکھا تھا۔ ہاں تو کوئی پرابلم ہے کیا اس کی وارم سے؟ نہیں، پرابلم تو نہیں ہے۔ یہ بچے پیدا کیسے کرے گا؟ وہ شیان کو جیسے ایک دم سے انٹرسٹ پیدا ہوا تھا۔ کیا مطلب کیسے پیدا کرے گا؟ مطلب اگر اس کے پاس وارم ہے تو یہ پریگننٹ کیسے ہوگا؟ اس کے اندر ایگز بھی ہوں گے کیا؟ اسے جیسے اور زیادہ انٹرسٹ پیدا ہو رہا تھا، ڈاکٹر اسے دیکھ ہی رہا تھا۔ ہاں، آپ کہنا کیا چاہتے ہیں؟ جب اس کے پاس کوئی فیمیل آرگن نہیں ہے تو کوئی اسے امپریگننٹ کیسے ہی کرے گا؟ اور اگر یہ پریگننٹ ہوگا تو کیسے ہوگا؟ اور اگر ہو گیا تو یہ بچے کو کیسے پیدا کرے گا؟ ہاں، مجھے یہ جاننا ہے۔ وہ کتنے سارے سوال پوچھ رہا تھا اور زین کا فیس جیسے ریڈی ہو گیا۔ بچے، اسے یاد آیا تھا اس کی ماں نے بولا تھا وہ بچے پیدا کر سکتا ہے۔ ارے میں بچے پیدا کر سکتا ہوں، مجھے یاد آیا، میری ماں نے مجھے بتایا تھا۔ تم چپ کرو، میں پوچھ رہا ہوں نا۔ اس نے اسے پھر سے ڈانٹا تھا، اور ڈاکٹر جو اسے دیکھ ہی رہا تھا۔ ویسے ہی پریگننٹ ہوگا جیسے ہوتے ہیں، ہاں، لیکن لڑکیوں کی طرح تو بالکل نہیں۔ جسے بھی اسے پریگننٹ کرنا ہوگا وہ اسے لڑکیوں کی طرح تو نہیں کر سکتا، وہ اسے ایز اے بوائے یوز کرے گا۔ اور رہی ڈیلیوری کی بات، تو ڈیلیوری کیسے ہوگی؟ ڈیلیوری اس نے پھر سے پوچھا تھا، اور ڈاکٹر جو کہ اتنا زیادہ انٹرسٹ لینے پر اسے غور سے دیکھ رہا تھا۔ مجھے جاننا ہے نا، میں اس کا مالک ہوں، میں مطلب یہ میرا سرونٹ ہے نا، تو مجھے پتا ہونا چاہیے۔ میں اس کے ماں باپ کو بتاؤں نا اس کے بارے میں؟ ہاں، دیکھیں، ایکچولی یہ پریگننٹ ہو سکتا ہے، اس کی وارم بیک سائڈ پہ ہے تو یہ پریگننٹ ہو سکتا ہے، لیکن یہ نارمل ڈیلیوری سے تو بچے پیدا نہیں کرے گا نا۔ اس کے لیے تو اسے سیزیرین ہی کروانا ہوگا، اس کے علاوہ کوئی بھی چانس نہیں ہے۔ یا اگر ہم اس کی وارم نکال دیں تو پھر یہ کبھی بھی بچے پیدا نہیں کرے گا، لیکن جب تک اس کے اندر وارم رہے گی تو اسے درد ہوتا ہی رہے گا۔ کیوں درد ہوگا اسے؟ کیونکہ وہ نیچرل نہیں ہے نا، اس کی وارم کے اندر بننے والے ہارمونز وہ کہیں نکل نہیں سکتے، اور ابھی بھی شاید اس نے کچھ زیادہ کام کر لیا ہوگا جس کی وجہ سے یہ تھک گیا۔ اسے پیریڈز بھی نہیں ہوتے ہوں گے، تو اس کے جو بھی ایگز ہوں گے وہ اسے ایسے ہی تانگ کریں گے نا، وہ اس کے اندر ہی ایسے زہر پھیلا دیں گے، اور شاید اس کی جان کو بھی خطرہ ہو۔ تو میں تو یہی بولوں گا کہ اسے نکلوا دیں۔ بالکل نہیں، اس نے ایک دم سے بولا تھا، اور ذہن جو اسے دیکھ کے حیران ہی تھا۔ میں اس کا علاج کروا لوں گا، اور تھینک یو سو مچ میڈیسن دینے کے لیے۔ وہ اسے لے کے ساتھ آ گیا تھا، اور ذہن جو اسے دیکھ ہی رہا تھا وہ خوش تھا، اور اس کے ہونٹوں پہ اسمائل بھی تھی۔ آپ خوش ہو؟ میں بیمار ہوں تو؟ ہاں، تھوڑا تھوڑا۔ لیکن کیوں؟ میں بیمار ہوں، مجھے درد ہو رہا ہے، اور ڈاکٹر نے بولا میرے اندر۔ اس نے پھر سے اپنے پیٹ پہ ہاتھ رکھا تھا۔ ہاں، تمہارے اندر کیا؟ ڈاکٹر نے بولا تمہارے اندر ایک چیز ہے جو تمہیں سب سے الگ بناتی ہے، اور دیکھو کتنی خوشی کی بات ہے نا، تم بچے پیدا کر سکتے ہو ذہن، میں بہت زیادہ خوش ہوں۔ وہ کتنے مزے سے بول رہا تھا، اور ذہن جو بس دکھی ہوا، لیکن میں کیسے بچے پیدا کروں گا؟
ہاں میرے پاس تو کوئی بچے نہیں ہیں، ڈاکٹر نے بولا میرے اندر انڈے ہیں، اب کیا ہوگا؟ اب کیا میں بھی مرغیوں کی طرح انڈے دیا کروں گا؟ وہ اسے حیرانی سے دیکھ رہا تھا اور وہ شیان جو ڈرائیو کرتے کرتے بھی اسمائل کر رہا تھا۔ نہیں، تم کیوں انڈے دو گے؟ تم تو بچے دو گے نا، انسان کا انڈے دیتے ہیں، وہ تو بچے دیتے ہیں، لیکن وہ تو لڑکیاں۔ ارے دیکھو، تمہارے پاس وہ ہے نا جو لڑکیوں کے پاس ہوتا ہے، کہاں پہ ہے؟ اس نے ایک دم سے اپنے چیسٹ کے اوپر ہاتھ رکھا تھا اور وہ شیان جو اسے پھر سے دیکھ کے اسمائل کر کے بولا تھا، ہاں وہ والا نہیں ہے، لیکن جو اندر ہوتا ہے وہ تو ہے نا، تم بچے پیدا کرو گے۔ اور رہی انڈوں کی بات تو انڈوں کا کیا ہوگا؟ اس نے پھر سے سوال کیا تھا اور وہ شیان کو اور ہی زیادہ ہنسی آئی۔ میں نے بولا نا، انسان انڈے نہیں دیتے، بچے دیتے ہیں، تو میں ان انڈوں کو توڑ دوں گا اور پھر تمہارے اندر سے چھوٹے چھوٹے بچے نکلیں گے۔ ہاں انڈوں کو کیسے توڑے گے؟ ڈنڈے سے، اور کس سے؟ اس نے بولا تھا اور وہ کتنے زور زور سے ہنسنے لگا تھا اور بیچارہ ذہن کچھ بھی نہیں سمجھا تھا۔ وہ گھر آ گیا تھا اور اس نے اسے اس کی میڈیسن دے دی تھی۔ وہ کتنا ہی خوش تھا اور اب اسے انتظار تھا اس دن کا جب وہ ذہن کے ساتھ انٹیمیٹ ہو سکے۔ ہاں، اسے اس کے انڈے بھی تو توڑنے اور اسے بچے بھی تو چاہیے، اور اب وہ اپنے ماں باپ کو بتا سکتا ہے کہ اس نے جس سے شادی کیا وہ انہیں بچے بھی دے سکتا ہے اور وہ اس کی وائف بھی بن سکتا ہے۔ وہ کتنا زیادہ ہی خوش تھا، حد سے زیادہ ہی خوش تھا، اور بس اسے ویٹ تھا 5 دن بعد کا، جب ماما اور پاپا کہیں جانے والے تھے۔ تب تک کے لیے ذہن مزے کر لے اور وہ شیان انتظار ہی کرے گا۔